बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूं। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूं, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। मैं तो सिर्फ उन जिन्नात से दोस्ती करना चाहती थी, मगर उन्होंने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा। जो खबर मुझे पहुंची थी उसे सुनकर मुझे सख्त सदमा हुआ। मैं आपको ऐसी कहानी सुनाने जा रही हूँ जो बहुत दर्दनाक है। कभी कभी हमारी नीयत साफ होती है, लेकिन फिर भी हमारे साथ उलट हो जाता है। मेरी कहानी सुनकर आपको इस बात का अंदाजा हो जाएगा। मेरा नाम फारीना है। मैंने हाल ही में बीए के इम्तिहानात दिए हैं। अब मैं घर में फारिग रहती हूँ। मेरी अम्मी और अब्बू के दरमियान तलाक हो चुकी है। अम्मी दूसरी शादी करके अपने ससुराल में रह रही हैं, जबकि मैं अपने अब्बू के साथ रहती हूँ। मैं बहुत बहादुर लड़की हूँ। मेरे अब्बू बहुत मेहनती हैं। वो दिन रात काम में मसरूफ़ होते हैं ताकि मुझे अच्छा खिला पिला सकें। मैं जिस घर में रहती हूँ ये 5 मरले का ट्रिपल स्टोरी मकान है। मेरे अब्बू ने इसे बहुत खूबसूरत सजाया हुआ है। कभी कभार मेरे अब्बू 2 दिन बाद भी घर लौटते हैं। उन्हें काम के सिलसिले में दूसरे शहर भी जाना पड़ता है। आज भी मैं घर पर अकेली थी। दोपहर हो चुकी थी। मैंने फ्रिज से गोश्त निकाला और मेज़ पर रखकर अपने लिए चाय बनाने चली गई। मैं अक्सर बचा हुआ गोश्त छत पर डाल आती थी ताकि परिंदे खा लें। चाय बनाकर जब मैं वापस आई तो मैंने देखा गोश्त वाली प्लेट खाली थी। मैं परेशान हो गई कि अभी तो मैंने गोश्त रखा था। मैंने फ्रिज खोलकर देखा तो वहां गोश्त का नामो निशान ना था। मैं हैरानी से सोचने लगी कि आखिर ये कैसे हो गया। मैं इस वाक़े को भूल गई थी। कुछ दिनों बाद मैंने दूध का प्याला छत पर रख दिया। अक्सर छत पर बिल्लियां आ जाती थीं। मैं परिंदों और जानवरों का बड़ा ख्याल रखती थी। मैं दूध रखकर जाने ही वाली थी कि मुझे अजीब व गरीब आवाज़ आई। मैंने प्याले में देखा तो दूध गायब हो चुका था। मैं प्याले को उलट पुलट करके देखने लगी कि ऐसा कैसे हो गया। मैं हैरान सी रह गई। मैंने सोचा इस बारे में अब्बू से बात करती हूँ, लेकिन फिर खुद ही इरादा मुलतवी कर दिया कि वो मेरी बात पर यकीन ही नहीं करेंगे। कुछ दिन ऐसे ही होता रहा। खाने पीने की अक्सर चीज़ें घर से गायब हो जाती। मैं अब्बू को कुछ नहीं बताती थी। दिल ही दिल में मैं हैरान और परेशान रहती थी। आज मेरा बीए का रिजल्ट था और मुझे कॉलेज जाना था, लेकिन मेरे रोल नंबर स्लिप नहीं मिल रही थी। मैंने सारा घर छान मारा था, लेकिन मुझे वो कहीं ना मिली। मैं तो सर पकड़कर कुर्सी पर बैठ गई कि अब कहाँ से लाऊंगी। कॉलेज से तो मुझे बहुत डांट पड़ेगी। मैं उन्हीं सोचों में गुम थी कि मेरी नज़र मेज़ पर पड़ी। वहाँ एक कागज़ पड़ा था। मैंने तहय्युर से उसे खोला तो दंग रह गई, क्योंकि वो तो मेरा रोल नंबर स्लिप थी। लेकिन ये यहाँ कैसे आ गई? हालांकि मुझे तो ये मिली ही नहीं थी। मैं ये सब ज़्यादा सोचकर वक्त बर्बाद नहीं कर सकती थी, इसीलिए जल्दी जल्दी घर को ताला लगाया और कॉलेज के लिए निकल गई। मैं ये जानकर खुश हुई थी कि बीए में मेरे 60% नंबर आ गए थे। मैं ऐसे खुश हो रही थी जैसे पूरे कॉलेज में मैंने टॉप किया हो। राज की बात तो यह है कि बीए में इतने नंबर लेना भी टॉप करने से कम नहीं होता। मैं यही सोच रही थी और यही सोचती अंदर आई तो मेरे पैरों तले से जैसे जमीन निकल गई। लाउंज में मेज पर केक पड़ा हुआ था जिस पर मुझे मुबारकबाद दी गई थी। साथ ही मोमबत्तियां भी जल रही थी। मैं हैरानी से दरवाज़ा बंद करके अंदर आ गई। मेरे अब्बू तो पिंडी गए हुए थे। उनके अलावा मेरा इस दुनिया में कोई भी ना था। फिर ये केक यहाँ कैसे आ गया? मैंने फौरी अब्बू को फ़ोन मिलाया तो पता चला कि वो तो कल आएंगे। मैं बहुत हैरान हुई। साथ ही मुझे शक हुआ कि शायद इस घर में जिन्नात हैं। मेरे दिमाग की बत्तियां रोशन होने लगी और मेरा शक जल्द ही यकीन में बदल गया कि यहाँ वाकई जिन्नात हैं। मैं जिन्नात के बारे में सोचकर डरने के बजाय खुश होने लगी। मैं बहुत बहादुर थी, इसीलिए मुझे खौफ महसूस ना हुआ।
मैं सारी रात जन्नात के बारे में सोचती रही कि न जाने वो इस वक्त कहाँ होंगे। यही सोचते सोचते मेरी आंख लग गई। देर से सोने की वजह से सुबह से मेरे सर में दर्द था। मेरा सर भारी हो रहा था। ये माइग्रेन था जो बर्दाश्त नहीं हो रहा था। बेसाख्ता मेरी आंखों से आंसू उबल पड़े। मैं नाश्ता बनाने के लिए बमुश्किल उठी और बाहर आई। हैरत अंगेज तौर पर मेरा नाश्ता बना हुआ था। नान, चने, चाय और हलवा पूरी वहाँ मौजूद थी। साथ ही वहाँ पैनाडॉल भी मौजूद थी। बहुत शुक्रिया, जन्नात बहुत अच्छे होते हैं, मैं खुशी से कहते हुए मेज तक आई और पेट भर खाने लगी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था कि जन्नात मेरी मदद कर रहे हैं और मेरे साथ अच्छा सलूक कर रहे हैं। मैंने पैनाडॉल खाई तो मुझे बहुत आराम महसूस हुआ। क्या आप मुझसे दोस्ती करेंगे? मैंने ऊंची आवाज में पूछा, लेकिन कोई जवाब ना आया। मैंने सोचा शायद वो अभी चले गए हों। मैंने बर्तन समेट दिए और खुशी खुशी उन्हें धोने चली गई। बाद में मैंने पूरे घर की तफसीली सफाई कर डाली। मेरे हाथ बहुत दर्द कर रहे थे। हाय, काश कोई दोपहर और रात का खाना ही बना दे। अब्बू भी आने वाले हैं। मुझ में बिल्कुल हिम्मत नहीं थी। मैंने जानबूझकर ऊंची आवाज में बोला ताकि वो जन्नात मेरी मदद कर दें। मैं फौरी उठी और फ्रिज से दूध का प्याला निकाल कर टेबल पर रख दिया। थोड़ी देर में वहीं बैठी रही। यकदम मुझे नींद आ गई। जब मेरी आंख खुली तो मगरिब की अजान हो रही थी। टेबल पर दूध का प्याला खाली था और किचन से बड़ी अच्छी खुशबू आ रही थी। मेरी मदद का शुक्रिया। क्या आप मेरे से दोस्ती करेंगे? मैं खुशी से बुलंद आवाज में बोली। अचानक मेरे कदमों में स्याह रंग का गुलाब आ गिरा। मैंने हैरानी से उसे झुककर उठाया। भला स्याह रंग देने का क्या मतलब था? क्या मैं इनकार समझूं? मैं यासीन से बोली, लेकिन कोई जवाब ना आया। मैंने सोचा कि शायद वो चले गए हैं। मैंने गुलाब को कमरे में रख दिया। इसके बाद दरवाजे पर दस्तक होने लगी। मुझे मालूम था अब्बू होंगे, इसीलिए मैंने फौरी दरवाज़ा खोल दिया। अब्बू कुछ दिन तक घर ही रहे। इस दौरान मैंने जन्नात को बिल्कुल मुखातिब न किया। मैं नहीं चाहती थी कि अब्बू को शक हो और वो जन्नात को घर से दूर भगा दें। मैं उनके जाने की दुआएं कर रही थी। एक माह घर पर गुजारने के बाद उन्होंने मुझे बताया कि वो पूरे एक माह के लिए दूसरे शहर जा रहे हैं, लेकिन वो मुझे अकेला नहीं छोड़ सकते थे, इसीलिए मैं भी साथ चलूं। अब्बू, आप फिक्र ना करें, मैं अपनी दोस्त सानिया को बुला लूंगी, वो मेरे साथ रहेगी। आप रोज फोन पर बात करते रहिएगा, कुछ भी नहीं होगा। मैं कौन सा पहली बार अकेली रह रही हूँ। आप जाएं, मैं घर पर ज्यादा महफूज हूँ। मैंने उनको कायल करने की कोशिश की। दिल में मैंने सोचा कि मेरे साथ जन्नात भी तो हैं, मुझे कुछ नहीं होगा। काश मैं अब्बू की बात मान लेती तो आज पछतावा ना होता। जब वक्त हाथ से गुजर जाता है तो पछतावा ही रह जाता है। अब्बू मेरी जिद पर मान गए और 1 महीने का राशन और सौदा डाल गए। मैंने उनके जाने के बाद सानिया को नहीं बुलाया। मैंने उनसे झूठ कहा था। सानिया मेरी इकलौती दोस्त थी, मैं उसको जरूर बुला लेती, लेकिन वो डरपोक किस्म की लड़की थी। मैंने जिन्नात से दोस्ती करनी थी। अगर ये बात उसको पता चलती तो उसकी रूह फना हो जाती, इसीलिए मैंने उसको नहीं बुलाया था। हैरत अंगेज तौर पर 1 हफ्ता गुजर चुका था, लेकिन जिन्नात नहीं आ रहे थे और ना मेरी मदद कर रहे थे। मैंने उनको बहुत पुकारा, लेकिन उनकी जानिब से जवाब ना आया। आज मैंने सोचा क्यों ना सारा गोश्त और दूध रखूं। मैंने अपनी सोच पर अमल किया और फ्रिज से गोश्त और दूध निकाल लिया। मुझे यूं ही बैठे बैठे 2 घंटे गुजर गए, लेकिन कुछ ना हुआ। मैं मायूस हो गई। मुझे लगा कि जिन्नात नाराज हो गए हैं। इस तरह रात भी गुजर गई, लेकिन ना तो जिन्नात आए और ना ही दूध और गोश्त खत्म हुआ। मैंने अफसरदगी से दूध और गोश्त फ्रिज में रख दिया। न जाने जिन्नात कहाँ चले गए थे। मैं उनसे दोस्ती करना चाहती थी, शायद वो किसी बात पर नाराज हो गए थे। मेरे दिमाग में एक जबरदस्त ख्याल आया। अक्सर मैंने फिल्मों में जिन्नात को बुलाने का तरीका देखा था। मैंने जल्दी से अपने लंबे बाल खोले, ढेर सारा परफ्यूम खुद पर छिड़का, घर में अगरबत्तियां जलाईं और मगरिब की अजान होते ही दूध का प्याला लेकर छत पर आ गई। कोई और मेरी जगह होती तो उसकी रूह लरस जाती, लेकिन मेरी बात और थी। मैं बहादुर लड़की थी। बैठे बैठे मुझे रात होने लगी।
میری کمر اکڑ گئی لیکن کچھ نہ ہوا، دودھ ویسے کا ویسا ہی تھا۔ میں حیرانی سے نیچے آ گئی۔ پورے گھر میں اگربتیوں کی خوشبو پھیلی ہوئی تھی۔ میں نے غصے میں پیالہ فریج میں رکھا۔ مجھے بہت غصہ آ رہا تھا۔ جنات کو میرے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ دوستی کرنے میں برائی ہی کیا تھی؟ میں تنفر سے سوچنے لگی۔ مجھے یہ عمل کرتے ہوئے 3 دن گزر چکے تھے۔ آج چوتھا دن تھا۔ میں نے سوچ لیا تھا کہ اگر آج بھی جنات نہ آئے تو بھاڑ میں جائے۔ عشاء کی اذان ہونے لگی۔ میں جانے کے لیے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اب میں نے توبہ کر لی تھی کہ کبھی ایسے چھت پر نہیں آؤں گی۔ کل میری پڑوسن مجھے بڑی عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی۔ شاید وہ مجھ سے ڈر گئی تھی، اسی لیے چھت پر نہیں آئی تھی، ورنہ وہ ہمیشہ چھت پر ہی دکھائی دیتی تھی۔ میں جانے ہی والی تھی کہ کوئی میرے سامنے آ کھڑا ہوا۔ وہ انسانی روپ میں شاید جن زیادہ تھا۔ اس کی آنکھیں سرخ تھیں، اس کے وجود سے حدت آ رہی تھی۔ لگ رہا تھا میں پگھل جاؤں گی۔ میں ناراض ہوں، میں اسے دیکھ کر ایسے بولی جیسے وہ کوئی جن ذات نہیں بلکہ میرا کوئی پرانا دوست ہو۔ دل میں مجھے بہت خوشی ہو رہی تھی کہ وہ آ گیا تھا۔ ہم آ گئے ہیں، اب تم سے دوستی بھی کریں گے؟ وہ بھاری آواز میں بولا۔ ہم کون؟ کیا آپ کے ساتھ اور بھی جنات ہیں؟ میں نے حیرانی سے پوچھا۔ نہیں، صرف میں ہی ہوں۔ وہ مجھے عجیب سی نگاہوں سے دیکھتے ہوئے بولا۔ اچھا، میرا نام فارینہ ہے، آپ کا نام کیا ہے؟ میں نے ایک جنزادے کے آنے پر ہی خوشی کا اظہار کیا تھا۔ کریتوس۔ اس کا نام سن کر مجھے حیرانی ہوئی۔ جنات کے نام کتنے عجیب ہوتے ہیں نا، میں نے دل میں سوچا۔ آ جاؤ نیچے چلتے ہیں۔ آپ سوچ رہے ہوں گے میں کتنی بہادر ہوں۔ آپ اتنے دنوں سے کیوں نہیں آ رہے تھے؟ میں نے لاؤنج میں بیٹھ کر بولا۔ وہ وہیں کھڑا رہا۔ میں تمہارے آس پاس ہی موجود تھا۔ میں تمہاری دوستی کی شدت کو دیکھ رہا تھا۔ وہ عجیب سا مسکرایا۔ نہ جانے کیوں میرا دل دھڑکا۔ دیکھ لیا نا میری دوستی کی شدت کو، آپ کو آخر آنا ہی پڑا، میں حیرانگی سے بولی۔ وہ انگاروں برساتی نگاہوں سے مجھے دیکھ رہا تھا۔ آپ پلیز رات کا کھانا بنا دیں جس طرح پہلے بنایا تھا، اور گھر کی صفائی بھی کر دیں، میں اس کو حکم دیتے ہوئے بولی۔ آنکھیں بند کرو۔ اس نے جیسے ہی کہا میں نے جھٹ سے آنکھیں بند کر لی۔ جب میں نے آنکھیں کھولیں تو گھر چمک رہا تھا، ساتھ ہی ٹیبل سے بھرا کھانے رکھے ہوئے تھے۔ واہ، کتنے اچھے ہیں آپ بھی کھا لیں، میں نے ٹیبل کے پاس بیٹھ کر لذیذ قورمے اور بریانی کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا تو مجھے یاد آیا کہ جنات یہ سب تھوڑی کھاتے ہیں۔ میں نے فریج میں سے گوشت نکالا اور اس کے سامنے رکھ دیا۔ میرے سامنے بیٹھ کر وہ مجھے دیکھتے ہوئے کچا گوشت کھانے لگا۔ مجھے متلی ہونے لگی، لیکن میں نے ظاہر نہ کیا۔ آپ رات کدھر گزارتے ہیں؟ میں نے اس سے پوچھا۔ رات بہت ہو چکی تھی اور مجھے بھی نیند آ رہی تھی۔ ویسے بھی آج مجھے سکون کی نیند آنی تھی، کیونکہ جنزادے سے میری دوستی جو ہو چکی تھی۔ درخت پر اس کی بات سن کر مجھے ہنسی آنے لگی۔ وہ میری طرف دیکھنے لگا، ویسے ہی ہنس رہی تھی، برا لگا تو معذرت۔ کیا آپ مجھ سے دوستی کریں گے؟ میں نے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا۔ وہ بے تاثر نگاہوں سے مجھے دیکھنے لگا۔ ہماری دوستی تو ہو چکی ہے تو ہاتھ ملائیں نا، میں نے مسکرا کر کہا۔ اس کی نگاہ یکدم پھسل کر میری گردن پر گئی۔ تم میں اتنی ہمت نہیں ہے کہ میرے ہاتھ کو ہی سہ سکو؟ آگ کے شعلے سے بنا ہوں میں، تمہارا مٹی سے بنا ہاتھ جھلس جائے گا، وہ پراسرار لہجے میں بول کر اچانک ہوا میں تحلیل ہو گیا۔ اس کی بات سن کر میری سانس اٹک سی گئی۔ اگلے ہی لمحے میں خوش ہو کر لیٹ گئی کہ میری دوستی جنزادے سے ہو گئی ہے۔ 2 دن وہ جنزادہ دوبارہ غائب رہا۔ مجھے اس پر مزید غصہ آیا کہ درخت پر بیٹھا کون سے ہیرے بناتا رہتا ہے جو میرے گھر نہیں آتا تھا۔ 2 دن مجھے ہی کھانا بنانا پڑا، اوپر سے اس کو آوازیں دے دے کر میرا گلا الگ خراب ہو گیا۔ کہاں تھے تم؟ وہ میرے سامنے آیا تو اسے دیکھ کر میں نے تلخی سے کہا۔ تم سے دور؟ وہ ایسے بولا جیسے میرا عاشق ہو۔ وجہ؟ میں نے ابرو اچکا کر پوچھا۔ یہ لاکٹ اتار دو، اس نے میری گردن کی طرف اشارہ کیا۔ بے ساختہ میں نے گردن کو چھوا۔ یہ لاکٹ ابو نے مجھے گفٹ کیا تھا، اس پر آیت الکرسی لکھی ہوئی تھی۔ میں واش روم جاتے ہوئے اسے اتار کر جاتی تھی۔ لیکن کیوں؟ یہ تو اتنا پیارا ہے، میں نے مزاحمت کی۔ کیونکہ میں تمہارے لیے اس سے بھی خوبصورت تحفہ لایا ہوں۔
उस जिनजादे ने हाथ खोला तो मेरी आंखें खुल गईं। उसके हाथ में बारीक मोतियों वाला हार था जिसकी चमक मुझे मदहोश कर रही थी। वो मोती नहीं बल्कि हीरे थे। ओह, ये तो वाकई बहुत खूबसूरत है, मैं अपने होठों पर हाथ रखते हुए बोली। इस हार में ऐसी चमक थी कि मैं बेसाख्ता आयतुल कुर्सी वाला लॉकेट उतार कर रख बैठी। उस जिनजादे की आंखों की चमक बढ़ गई। उसने आगे बढ़कर वो हार मेरे गले में पहना दिया। मुझे महसूस होने लगा कि शायद कुछ गलत होने वाला है। मुझे कुछ समझ ना आया। उसके वजूद की गर्मी से मैं पसीने में भीगने लगी। मौसम इतना गर्म न था मगर मुझे गर्मी लगने लगी। ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए एक तोहफा है, इसको कभी मत उतारना, वो मुझसे दूर होते हुए बोला। मैं फकत मुस्कुरा दी। न जाने क्यों मुझे कुछ ऐसा नहीं लग रहा था कि कुछ अच्छा है, बल्कि कुछ अनहोनी होने जा रही हो। वो दोबारा हवा में तहलील हो गया। मैंने हाथ से उस लॉकेट को छुआ और आईने में देखा। मेरी गर्दन थोड़ी सुर्ख हो चुकी थी। मुझे उसका ये हार बहुत पसंद आया था। मेरी सोचों का इर्तिकाज़ फ़ोन की आवाज़ पर टूटा। अब्बू का फ़ोन आ रहा था। मैंने फौरी उनका फ़ोन उठाया। अगले दिन वो रात के वक्त आया। उसने मेरे साथ घर का सारा काम करवाया। मुझे वो बहुत अच्छा लगने लगा था। मैं उसे अपना सबसे बेहतरीन दोस्त समझने लगी थी। तुम दरख्त पर कैसे रह लेते हो? मैंने उससे फासले पर बैठते हुए पूछा। जैसे तुम कमरे में रह लेती हो, वो मेरी तरफ देख कर बोला। मैं मुस्कुरा दी। तुम्हें मुझसे दोस्ती करके कैसा लगा? क्या तुमने कभी मेरे अलावा किसी इंसान से दोस्ती की है? मैं उससे पूछने लगी तो मेरे करीब आया। नहीं, तुम जैसी कोई मिली ही नहीं, सो दोस्ती नहीं की। वो पहली बार मेरा हाथ थाम कर बोला। लाउंज में थोड़ा माहौल गर्म हो रहा था, इसीलिए मुझे उसका हाथ ज्यादा गर्म महसूस हो। वो मेरी तरफ गौर से देख रहा था। मैंने उस वक्त अपने बाल खोल रखे थे। मैं बस उसे देखती जा रही थी। तुम बहुत खूबसूरत हो, वो मेरा चेहरा अपने हाथों में लेकर बोला। सुर्ख आंखों से मेरी आंखों में देखते हुए उसने घूरा। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। इससे पहले कि वो मजीद कुछ बोलता, मेरा फ़ोन बजने लगा। वो फौरी मुझसे दूर हटा और हवा में तहलील हो गया। मैंने धड़कते दिल से फ़ोन उठाया। दूसरी जानिब अब्बू थे। मेरी खैरियत पूछने लगे। मेरे अब्बू ने मुझे बताया था कि वो कल वापस आ रहे हैं। उनकी बात सुनकर मैं बहुत मायूस हुई। वो जिनज़ादा क्रीतूस वापस नहीं आया था। मेरा दिल उदास हो गया। मैं अब उससे मिल भी नहीं सकती थी। खैर, इसी तरह अगले दिन अब्बू आ गए। मैं दिल में दुआ कर रही थी कि वह जिनज़ादा अभी ना आए। मैंने उसका दिया हुआ हार उतार कर छुपा दिया और अब्बू वाला लॉकेट पहन लिया। बेटा, तुम्हारे लिए बड़ी खबर है। मेरे दोस्त ने तुम्हारा रिश्ता मांगा है। वो बड़े अमीर लोग हैं, इसीलिए मैं जल्दी भाग आया ताकि तुम्हें खुशखबरी सुना दूं। मैंने तो उसे ये भी कह दिया है कि अगले माह तक निकाह भी कर दें। तुम्हारी पढ़ाई तो मुकम्मल हो गई है। वो मुझे देखकर बोलते चले गए। मैं मुस्कुरा दी थी। मुझे उनकी बात पर और फैसले पर कोई एतराज़ नहीं था। मैं बहुत खुश थी। ठीक है अब्बू, जो आपको बेहतर लगे, मैं मुस्कुरा कर बोली। अब्बा ने मेरी फर्मा बरदारी पर मेरे सर पर प्यार किया। मैं उनके लिए चाय बनाने चली गई। मैं ये खुशखबरी क्रीतूस को भी देना चाहती थी, लेकिन अभी मुनासिब वक्त ना था। मैं किचन में आई तो मुझे खत मिला। मुझे लगा शायद क्रीतूस ने लिखा है। मैंने उसे पढ़ना शुरू किया। क्रीतूस से दूर रहो। मैंने हैरानी से उसे पढ़ा। ये क्या लिखा था? मुझे समझ ना आया। मुझे लगा क्रीतूस ने मेरे साथ मजाक किया है। खैर, उसके टुकड़े करके मैंने उसे डस्टबिन में फेंक दिया। अब्बा अगले दिन अपने दोस्त की तरफ चले गए। उनका इरादा था कि वो अभी शादी की तारीख तय करके ही आएंगे। मैं घर में खुशी खुशी फिर रही थी। क्रीतूस का इंतजार कर रही थी, लेकिन वो ना आया। अब मैं मायूस हो चुकी थी। अचानक दरवाजे पर दस्तक हुई। मैंने दरवाज़ा खोला तो बाहर अब्बू खड़े थे। मैं हैरान हुई। वो इतनी जल्दी कैसे वापस आ गए? आप गए नहीं अब्बू? मैंने उनकी आंखों में देखा, जिनका रंग अब नीला था। उनकी आंखों का रंग तो स्याह था। मैं खौफनाक तरीके से उनकी तरफ देखने लगी। मुझे डर लग रहा था। क्या ये क्रीतूस था? क्रीतूस से दूर रहो फारीना, वो दरवाजे पर खड़े होकर बोले और फिर वापस मुड़ गए। मैं हक्की बक्की दरवाजे पर खड़ी रही। ये मेरे साथ क्या हो रहा था? क्या क्रीतूस अब्बू के रूप में आया था? और वो मुझे ऐसा क्यों कह रहा था कि मैं उससे दूर रहूं? मैं लाउंज में आकर सोफे पर बैठ गई। हैरानी से सोचने लगी। मैंने क्रीतूस को आवाज़ें दी मगर वो ना आया।
اب مجھے تشویش ہونے لگی۔ میں نے بے ساختہ اپنی گردن پر ہاتھ رکھا۔ مجھے یاد آیا کہ اس نے کہا تھا کہ میں اس کا ہار نہ اتاروں۔ میں فوری کمرے میں بھاگی اور لاکٹ اتار کر وہ ہار پہن لیا۔ تھوڑی دیر گزری تھی کہ کرتوس کمرے میں آ گیا۔ اس کی آنکھیں پہلے سے زیادہ سرخ تھیں۔ تم تم کہاں غائب ہو جاتے ہو کرتوس؟ تم مجھے اپنی دوست نہیں مانتے نا؟ میں اسے دیکھ کر خفگی سے بولی۔ وہ چلتا ہوا میرے قریب آیا اور میری گردن میں موجود ہار پر ہاتھ رکھ دیا۔ کہا تھا نا اسے مت اتارنا، پھر تم نے میری بات کیوں نہیں سنی؟ وہ تھوڑا سختی سے بولا۔ میں اس سے زیادہ بھاری ہوتی آواز پر حیران تھی۔ میں نے اس کا ہاتھ پیچھے ہٹایا اور بیڈ پر بیٹھ گئی۔ ابو دیکھ لیتے تو مجھ سے پوچھتے کہ یہ کہاں سے آیا ہے، اس وجہ سے اتارا تھا۔ میں نے اسے وضاحت کی۔ تمہاری شادی ہو رہی ہے؟ اس کے اچانک سوال پر میں حیران رہ گئی۔ تو تم چھپ کر میری اور ابو کی باتیں سن رہے تھے؟ تم شادی نہیں کرو گی کسی سے بھی۔ اس کی بات سن کر میں شاکڈ رہ گئی۔ مذاق کر رہے ہو؟ میں نے پوچھا۔ نہیں، تم کسی سے شادی نہیں کرو گی ورنہ۔ اس نے برہمی سے اپنی بات ادھوری چھوڑ دی اور اپنا چہرہ میرے چہرے کے قریب لایا۔ میں اس کی حرکت پر حیران تھی۔ میرے ماتھے پر پسینے کی بوندیں چمکنے لگیں۔ میں تمہیں جلد ایک اور تحفہ دینے والا ہوں، تب تک میں یہاں نہیں آؤں گا۔ اس لاکٹ کو اب تم بالکل نہ اتارنا، ورنہ انجام کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ وہ مجھے سختی سے تنبیہ کر کے وہاں سے چلا گیا۔ میں ششدر رہ گئی۔ اسی اثنا میں دروازے پر دستک ہوئی۔ میں بھول گئی کہ وہ لاکٹ ایک بار پھر اتار دیا۔ آیت الکرسی والا لاکٹ پہن کر میں نے دروازہ کھول دیا۔ اس بار ابو نے مجھے خوشخبری سنائی کہ وہ اگلے ماہ شادی کی تاریخ فکس کرائے ہیں۔ اپنی شادی کے دن کا میں بہت شدت سے انتظار کر رہی تھی۔ اس دن کا انتظار ہر لڑکی کو ہوتا ہے۔ کل میرا نکاح اور رخصتی تھی۔ گھر میں سب تیاریاں مکمل ہو چکی تھیں۔ ان دنوں میری کریتوس سے بات نہ ہو پائی۔ میں نے سوچا کہ اس وقت رات ہے، اسی لیے ابو سو رہے ہوں گے۔ میں نے جلدی سے لاکٹ اتار کر اس کا ہار پہن لیا۔ مجھے یاد تھا کہ کریتوس نے سختی سے منع کیا تھا کہ میں ہار نہ اتاروں، لیکن مجھے یقین تھا کہ میں اس سے معذرت کروں گی تو وہ مان جائے گا۔ کمرے میں صرف 0 کا بلب جل رہا تھا۔ میں نے کمرے کی کنڈی لگا لی۔ ابھی تھوڑی دیر گزری تھی کہ کریتوس کمرے میں داخل ہوا۔ کریتوس، کل میری شادی ہے، میں نے اسے بتایا۔ تو وہ چند لمحے ساکت کھڑا رہا، پھر وہ آگے بڑھا اور میرے گلے سے جا لگا۔ کیا ہوا کریتوس؟ میں اس کے اس قدر قریب آنے پر حیران ہوئی۔ میں نے شدت سے اس رات کا انتظار کیا تھا۔ وہ مجھ سے دور ہو کر میرا منہ دبوچتے ہوئے بولا کہ کس رات کا؟ مجھے اس کی بات سمجھ نہیں آئی۔ جس دن میں تمہارے جسم کو اپنا بنا لوں گا۔ مجھے تمہارا جسم چاہیے، لیکن بعد میں تمہیں مرنا ہوگا، کیونکہ پھر تمہارے اندر میری روح آ جائے گی۔ وہ پراسرار لہجے میں بول کر مجھے خوف زدہ کر گیا۔ اس کی بات سن کر میرے پیروں تلے سے زمین نکل گئی۔ اچانک اس نے اپنے لب میری گردن پر رکھ دیے۔ میری گردن سے خون نکلنے لگا۔ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ میں نے جس جنزادے کو اپنا دوست مانا تھا وہ میرا دشمن نکلا۔ میں نے کچھ سوچتے ہوئے اپنے ہاتھ ڈریسنگ ٹیبل کی طرف بڑھایا۔ وہاں میرا لاکٹ پڑا تھا۔ اس آیت الکرسی والے لاکٹ کو پکڑتے ہی وہ مجھ سے دور ہوا۔ اس کی آنکھوں سے جیسے آگ نکل رہی تھی۔ میں نے اس کے سامنے اس لاکٹ کو زور سے کھینچا تو اس کے موتی زمین پر جا گرے۔ میں تم سے اس کا بدلہ لوں گا، وہ تیش میں آ کر کہنے لگا، اور پھر اچانک غائب ہو گیا۔ میں صدمے میں بیٹھی رہی۔ میں نے اپنی گردن اچھی طرح صاف کی جہاں خون لگا ہوا تھا۔ دوپہر کو نکاح ہونا تھا۔ ابو مجھے پارلر چھوڑائے۔ میں نے آیت الکرسی والا لاکٹ نہیں اتارا تھا۔ حیرت انگیز طور پر اس کا دیا زخم ایک رات میں ٹھیک ہو گیا۔ میں دلہن کے روپ میں بہت اچھی لگ رہی تھی۔ میں جیسے ہی گھر آئی ابو روتے ہوئے میری طرف بڑھے اور مجھے گلے سے لگا لیا۔ کیا ہوا ابو؟ میں پریشان ہو گئی۔ بیٹا، سمیر کل رات سے غائب ہے۔ میرا دوست بڑا شرمندہ ہے۔ نہ جانے ہمیں سمجھ کیوں نہ آیا کہ وہ اس شادی سے خوش نہیں تھا۔ ابو کی بات سن کر میری روح لرز گئی۔ مجھے پتا تھا کہ اس کریتوس کا کارنامہ ہے۔ میں دل میں سمیر کے صحیح سلامت ہونے کی دعا کرنے لگی۔ میں اس دن کو کوسنے لگی جب میں نے جنات سے دوستی کی خواہش کی تھی۔ میں دلہن کے روپ میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ میں روتی جا رہی تھی۔ ابو الگ پریشان تھے۔ ان کے دوست انہیں حوصلہ دے رہے تھے۔ اچانک میرے نزدیک سیاہ گلاب آ گیا۔ میں حیران رہ گئی۔ میں نے غصے سے اسے دور پھینکنا چاہا، کیونکہ مجھے لگا تھا کہ وہ کریتوس نے دیا ہے۔ اب سیاہ پھول کی جگہ ایک اور جنزادہ تھا، لیکن وہ کریتوس نہ تھا۔ تم کریتوس ہو نا؟ کیوں کیا تم نے میرے ساتھ ایسا؟ میں نے اسے روتے ہوئے پوچھا۔
وہ جن زیادہ میری طرف افسوس سے دیکھ رہا تھا۔ میں ایک عیسائی جن زیادہ کریتوس نہیں بلکہ مسلمان جن زیادہ جبار ہوں۔ اس کی بات سن کر میں دنگ رہ گئی۔ کیا کریتوس عیسائی تھا؟ میں اور میری بیوی اور میرے 2 بچے تمہارے گھر رہتے تھے۔ میرے چھوٹے بچے بہت شرارتی تھے، وہ تمہارا رکھا ہوا گوشت اور دودھ پی جاتے تھے۔ تم جب بھی دودھ اور گوشت ڈالتی تھی وہ بہت خوش ہوتے تھے۔ میں اور میری جن زادی بیوی اس بات پر تم سے بہت خوش تھے اور پھر تمہاری مدد کر دیتے تھے۔ جب تم نے ہم جنات سے دوستی کا کہا تو ہم نے تمہیں سیاہ گلاب دیا، جس کا معنی تھا ہماری دوستی نہیں ہو سکتی۔ ہم یہاں سے ہجرت کرنے لگے تھے۔ ہم یہاں سے ہجرت کر گئے تو اس بات کا فائدہ اٹھاتے ہوئے وہ عیسائی جن زادہ تمہارے پیچھے لگ گیا۔ جب مجھے معلوم ہوا تو میں نے تمہیں دوبارہ آ کر آگاہ کرنا چاہا۔ میں تمہیں کھل کر نہیں بتا سکتا تھا کیونکہ وہ خطرناک جن تھا۔ اگر اسے میری موجودگی کا پتہ چل جاتا تو وہ مجھے بھی نہ چھوڑتا۔ وہ خطرناک نیت سے یہاں آیا تھا۔ اس کی باتیں سن کر میرے پورے جسم میں سنسنی دوڑ گئی۔ مجھے دکھ اس بات کا تھا کہ میری نیت تو صاف تھی لیکن اس کی خراب تھی۔ مجھے بہت پچھتاوا ہوا، لیکن اب کیا ہو سکتا تھا؟ میں اسے کیسے جان چھڑاؤں؟ سمیر پتہ نہیں کہاں ہے؟ میں روتے ہوئے بولی۔ میرا شوق مجھے بھاری پڑ گیا۔ تم یہ آیت الکرسی خود سے دور نہ کرنا۔ اس پورے گھر میں قرآن کی تلاوت کرو۔ فی الحال میں نے اس کریتیوس کو قید کروا دیا ہے۔ جب تمہارا نکاح ہو جائے گا تو وہ کبھی تمہارے ساتھ کوئی بری حرکت نہیں کر سکے گا۔ وہ مجھے بتا کر غائب ہو گیا۔ میں نے اس کی بات پر عمل کرتے ہوئے جلدی سے آیت الکرسی اور قرآن کی تلاوت شروع کر دی۔ 3 دن میں نے یہ سب جاری رکھا۔ چوتھے دن میرے ابو نے سمیر کے لوٹ آنے کی خوشخبری سنائی۔ میرا نکاح اس سے ہو چکا تھا۔ میں اس کے ساتھ بہت خوش تھی، لیکن افسوس کریتوس روز میرے خوابوں میں آ کر مجھے ڈراتا تھا۔ میں روزانہ آیت الکرسی پڑھ کر سوتی تھی۔ کریتوس کے بھیانک خوابوں کو میں نے اپنی سزا سمجھ کر قبول کر لیا تھا۔ ایک لڑکی کو کبھی مغرب کے وقت کھلے آسمان تلے نہیں جانا چاہیے۔ میں نے اس بات پر عمل نہیں کیا تھا، اسی لیے میرے ساتھ اتنا سب کچھ ہو گیا تھا۔ آپ سب بھی اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ مغرب کے وقت کھلے آسمان تلے نہ جائیں، اور اگر جائیں تو آیت الکرسی کا ورد رکھیں، آیات قرآنی اپنے ساتھ رکھیں۔ اللہ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔